अस्सलाम वालेकुम असील लवर्स, मैं हूं आपका होस्ट आमिर खान जी, ज़िला मियाँ वाली से। असील लवर्स, मंडी वाले असीलों के बड़े चर्चे हैं जी। मंडी वाले असीलों को लेके काफ़ी ज़्यादा डिबेट हो रही है, तो आज की वीडियो इंतहाई ज़रूरी है जी। आज की वीडियो बिल्कुल आपने स्किप नहीं करनी। आज की वीडियो में सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि भाई किन लोगों को मंडी जाना चाहिए, किन लोगों को मंडी नहीं जाना चाहिए। दूसरे नंबर पर मंडी के मुर्गे 4,000 के हैं या 40,000 के हैं जी। रेट्स पे काफ़ी ज़्यादा डिबेट्स होती है, तो रेट को भी हम डिस्कस करने वाले हैं कि कौन से मुर्गे 4 के हैं और कौन से मुर्गे 40 के हैं, ठीक है। तीसरे नंबर पे मंडी में धोखा फ्रॉड कितना है जी, ये भी ज़रूरी पॉइंट है कि मंडी वाले मुर्गों में कितना धोखा फ्रॉड चल रहा है। चौथे नंबर पे मंडी में अच्छे असील कितने आते हैं और माढ़े कितने आते हैं जी। आप तो यही सोच के जाते हैं कि पता नहीं हमने कुछ दिल्ली लूट लेनी है, तो ये भी आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि मंडी में अच्छे असील कितने आते हैं और माढ़े कितने आते हैं। तो पाँचवा जो पॉइंट होगा, क्या मंडी में आने वाले सारे मुर्गे प्योर मियाँ वाली हैं, तो ये भी आप दोस्तों के लिए जानना बड़ा ज़रूरी है जी। दूर दराज से ख़ास कर जो आने वाले हैं, जो इधर आते हैं मियाँ वाली और मियाँ वाली मंडी में जाते हैं, तो वो समझते हैं कि जो मियाँ वाली मंडी से हमने मुर्गा लिया तो वो प्योर मियाँ वाली है, तो ज़रूरी नहीं है वो प्योर मियाँ वाली हो। ये भी आप दोस्तों के लिए जानना बड़ा ज़रूरी है कि मियाँ वाली की मंडी में मियाँ वाली का मुर्गा प्योर मियाँ वाली है या नहीं। असील लवर्स, ये वीडियो देख लेने के बाद आप ये फ़ैसला करने के काबिल इंशाल्लाह हो जाएंगे कि हमें मंडी पे जाके मुर्गे लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। तो टाइम ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं जी मंडी वाले असीलों को। असील लवर्स, सबसे पहले मंडी के इन लोगों को जाना चाहिए। मंडी सर समझदार बंदे को जाना चाहिए, जिसको चीज़ की समझ हो, जिसको परख हो, जो बंदा अपने काम में उस्ताद हो, मंडी जाए। मैं उसको मशवरा देता हूँ वो मंडी ज़रूर विज़िट किया करे, ठीक हो गया। जिसको समझ है, परख है, पुराना है, उस्ताद है, ठीक है ना, तो उसको मंडी जाना चाहिए। तो पहला आपका जो पॉइंट था क्लियर हो गया ना कि किस बंदे को मंडी जाना चाहिए, तो भाई समझदार बंदे को मंडी जाना चाहिए। अगर जो बंदा 2-4-5 महीने 6 महीने वो कहता है कि मैं बस 2-4-5 वीडियो देख लिया, अब मैं मंडी जाके जो है ना फ़तह करके आ जाऊँगा, रगड़ा जाएगा मेरे भाई, ठीक है ना। समझदार बंदा जाए, तजर्बेकार बंदा जाए, या तजर्बेकार समझदार बंदे को साथ लेके जाएं। दूसरा जो हमारा जो है ना एक अहम जो बहसों मुबाहिसा चलता है जी मंडी वाले असीलों के रेटों पे, ठीक है, कि मंडी में जनाब कोई कह रहा है बहुत सस्ते हैं असील, 3-4 हज़ार का मुर्गा मिल जाता है, कोई कह रहा है नहीं नहीं भाई मंडी में तो असील बहुत महंगे हैं। तो असील लवर्स, मंडी में सारे मुर्गे 4,000 के भी नहीं हैं और सारे 40,000 के भी नहीं हैं जी। समझ परख के साथ आपको चीज़ मिलेगी, बता दिया मैंने। अब कुछ जो मुर्गे होंगे वो 4,000 के मिल जाएंगे आपको, 3,000, 4,000, 5,000, और कुछ जो मुर्गे होंगे वो 40-50 हज़ार के आपको मिलेंगे जी। चीज़ में फ़र्क होता है ना, क्वालिटी में फ़र्क होता है। पश्तून जो है वो दरख्त काट रहे हैं, तो ऐसी बातें सुनने को मिलती रहेंगी, मजबूरी है। हम भी बैठ गए वीडियो बनाने पे, अब हम भी नहीं उठ सकते। आज ये मंडी को तो क्लियर करके उठेंगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पे रेट्स के हवाले से मैंने आपको क्लियर कर दिया। असील लवर्स, मंडी पे 4,000 की चीज़ भी है और 40,000 की चीज़ भी है, 50,000 की चीज़ भी है, लाख रुपए की चीज़ भी है, ठीक है ना, 3,000 की भी है, 7,000 की भी है, 10,000 की भी है, क्वालिटी वाइज। सोशल मीडिया का दौर है, सिखाने समझाने का दौर है। आज कोई पागल नहीं है जिसको अपनी चीज़ की प्राइस का वैल्यू को पता ना हो, ठीक है। तो हमारा अगला पॉइंट है कि जो बंदा मियाँ वाली आ रहा है, मियाँ वाली की मंडी को विज़िट कर रहा है, मियाँ वाली असील लेने के लिए आ रहा है, तो क्या उसको मियाँ वाली असील मिलेगा? कोई ज़रूरी नहीं है जी। वो मियाँ वाली आया है, मियाँ वाली की मंडी पे और उसको मियाँ वाली असील मिल जाए। सर, मियाँ वाली जो नस्ल है, मियाँ वाली नस्ल जो उसकी मशहूर होने की वजह है ना, ये पीर शालम शाह साहब वाली ब्रीड थी जी। जो मियाँ वाली की मशहूरी के वजह बने और सबब बने ना, जो मियाँ वाली के मुर्गे मशहूर हैं, वो पीर शालम शाह साहब वाली ब्रीड है। उसके बाद ये हमारे मियानों वाले पीले मुर्गे हैं, ठीक हो गया। तो मियाँ वाली का जो बेसिक हुस्न है, जो मशहूरी की वजह है, जो असल ब्लड है, जो असल मुर्गे हैं, पीर शालम शाह साहब वाली ब्रीड है खालिस, ठीक है ना, या फिर जो मियानों वाले पीले। ये दो चीज़ें हैं जिन्होंने मियाँ वाली असील को मशहूर किया और इन्होंने पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की, अपना नाम बनाया। तो बेसिकली ये ओल्ड ब्लड लाइन है, ठीक है ना। तो मियाँ वाली असील का जहाँ पे नाम लेते हैं ना, तो ये तो भाई ये तो क्रॉसेस वाली चीज़ें भी होती हैं, ठीक है ना। अब मियाँ वाली में सिंधी बहुत ज़्यादा क्रॉस हुए, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिंधी जो मुर्गा है ना वो हमारे मियाँ वाली मुर्गों के साथ क्रॉस हुए, और आपको तकरीबन ऐसी क्रॉसेस ब्रीडें हर तीसरे चौथे घर में मियाँ वाली में मिलेंगी जी। बड़े मोरे के 250, 3,000, 3200, 3500 ग्राम की, ठीक है ना। मतलब उनके जो है ना वो फेस लंबाई में होंगी, नोकें उनकी पतली होंगी, चेहरे उनके जो है ना वो इतने सर मोटे नहीं होंगे, पतले होंगे, ठीक है ना। तो
पंजे उनके बड़े होंगे, मोरे उनके बड़े होंगे, मे भी वो फ़ाइट में तो अच्छे इस्तेमाल हो जाएं, ठीक है, लेकिन वो जो मियाँ वाली असील का जहन बना के आते हैं और जो ओल्ड ब्लड लाइन का जहन बना के आते हैं, तो वो आपको मंडी से नहीं मिलेंगे। वो आपको किसी अच्छे शौकीन और अच्छे खुडे से वो चीज़ मिलेगी, ठीक है। आज सोशल मीडिया का दौर है यार, यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक हर बंदे के पास है। वो क्यों मंडी जाके खजल खुआरी करेगा और उधर खड़ा होकर अपनी चीज़ें सेल आउट करेगा, ठीक है ना। और उसके पास तो इतनी चीज़ें भी नहीं होती जितनी उसके पास डिमांड होती है। अच्छे खुडों में आप आज भी जाएँ तो आपको 6-6 महीने, साल इंतज़ार करना पड़ता है, चीज़ नहीं मिलती, ये हकीकत है। तो फिर वो क्यों खजल खुआरी करके मंडियों पे आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी और वो लोग सेल आउट करने जाएंगे? सोचा करें थोड़ा सा, ठीक है। बाकी मैंने आपको बता दिया कि आप मंडी आ रहे हैं और ज़रूरी नहीं है कि आपको प्योर मियाँ वाली मिल रहे हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। ये क्रासेस वाले मुर्गे होते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा जो है ना क्रास होते हैं मंडी में। इनमें टोटल 5-7 चीज़ें जो है ना ओल्ड ब्लड लाइन के को थोड़ा क्रासेस वाली चीज़ें जाती हैं, जो उनके साथ ओल्ड ब्लड लाइन के साथ मिलती जुलती। 50-60 बंदा पहले ही ताक लगा के खड़ा होता है, तो वो व्यापारी पकड़ लेते हैं, कोई पकड़ लेते हैं, फिर जाके सोशल मीडिया पे सेल आउट करते हैं। और ये जो आम क्रासेस वाले मुर्गे हैं, ठीक है ना, जिनकी कुतराज बंतर वगैरह इतना कोई वो खूबसूरती भी उनमें नहीं होती, तो वो फिर वहाँ से 4,000-5,000 का मिल जाता है, ठीक है, 3,500, 4,000, 5,000, वो फिर आगे सोशल मीडिया पे 7,000-8,000 का सेल कर देते हैं। हाँ, जहाँ पे ओल्ड ब्लड लाइन वाली आपको चीज़ मिलेगी, नस्ल मिलेगी, चाहे वो रामपुरी होगी, चाहे नवाब वाले काले होंगे, चाहे अमरोहा होगा, लथानी होगा, मेठी होगा, उसकी प्राइस होगी। तो यहाँ पे आपकी ये चीज़ भी मैंने क्लियर कर दिया कि ज़रूरी नहीं है कि आप मंडी गए और आपको प्योर मियाँ वाली मिल गया। ये मंडी पे जो मुर्गा आया था वो मियाँ वाली था। आप तो खुशी खुशी ले जाएंगे कि मैं मियाँ वाली से लेके जा रहा हूँ, मियाँ वाली की मंडी थी, ये मियाँ वाली का मैं मुर्गा ले आया हूँ, नहीं, ठीक है ना। वो बहुत ज़्यादा क्रासेस वाली चीज़ें होती हैं, और नोक उनकी पीली होगी तो टांगें उनकी वाइट होंगी, आँखें उनकी पीली होंगी, साफ़ नहीं होंगी, क्रासेस बहुत ज़्यादा होंगे। तो ये चीज़ है मेरे भाई मंडी वाले असीलों को लेके। और मंडी में धोखे का बाज़ार, कि धोखा कितना होता है या मंडी की चीज़ में कितना जो है ना वो एक हमें जो है ना वो अच्छी मिलेगी या धोखा दे हो। तो भाई मंडी की चीज़ में बिल्कुल धोखा होता है, 100% आपको धोखे वाली चीज़ मिल सकती है, और मंडी में धोखा बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब यार मैं एक आपको सिंपल मिसाल देता हूँ। आज टिकटॉक है, फेसबुक है, सोशल मीडिया है, जिसके पास चीज़ अच्छी है वो पोस्ट लगाता है, पोस्ट करता है, और जिसको आगे समझ आती है वो चीज़ ले लेते हैं, चाहे उसको जितने की भी मिले। ये शौक़ है, इसमें शौक़ में प्राइस नहीं होती, शौक़ में समझ होती है। आपकी चीज़ समझ में आ गई, आपने हर कीमत पे हासिल कर ली है, ठीक है ना। वो कम भी हो सकती है, कीमत ज़्यादा भी हो सकती है। तो यहाँ पे सर जब सोशल मीडिया का दौर हो, आपके पास हर बंदा टिकटॉक चला रहा है, हर बंदा फेसबुक चला रहा है, तो अच्छी चीज़ वो आराम से सेल कर सकता है, दे सकता है, अगर उसने किसी को देनी है तो। अगर वो मंडी लेके जा रहा है तो क्यों लेके जा रहा है? ज़ाहिर है उसमें कोई ना कोई फॉल्ट है, ये मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ। यहाँ पे मादी लेके जा रहा है तो वो ज़रूर अंडे नहीं देती होगी, ज़रूर उसमें कोई इशू होगा, या उसमें कोई फालिज का इशू होगा, या उसमें कोई ना कोई ऐसा मसला मसाइल ज़रूर होगा कि वो अच्छी चीज़ जो है ना सोशल मीडिया के होते हुए, टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब के होते हुए वो जाके मंडी सेल कर रहे हैं, तो ज़रूर उसमें कोई मसला है। एक तो वहाँ पे वो चीज़ आपको महंगी मिल गई, दूसरा आपको ये भी क्लियर नहीं है कि इसमें कितना धोखा फ्रॉड है, वो आपको ज़रूर जो है ना वो फॉल्ट वाली चीज़ मिलेगी, ठीक है ना। ये 100% कन्फर्म नहीं है, लेकिन तकरीबन इसी तरह, क्योंकि यार सोशल मीडिया ये इस प्लेटफॉर्म के होते हुए अगर कोई बंदा अच्छी चीज़ उठा के मंडी जा रहा है, अव्वल तो मैंने आपको बता दिया कि कोई नहीं जाता जिसके पास अच्छी चीज़ है, जिसके पास अच्छा ब्लड खड़ा है, जिसके खुडों में अच्छी चीज़ें खड़ी हैं, उसके पास जो है ना वो टाइम ही नहीं है, वो इतने लोग हैं उसके साथ रब्ता करने वाले, उसकी तो चीज़ें वैसे ही जो है ना वो अगर वो सेल आउट करना चाहता है तो सेल आउट हो जाती है, कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। अगर वो मंडी लेके जा रहा है तो उसमें ज़रूर जो है ना कोई मसला मसाइल होता है। यहाँ पे मैंने आपको ये भी समझा दिया कि मंडी में धोखा बहुत ज़्यादा है भाई। आज तो मैं कह रहा हूँ पाकिस्तान में तो यार यकीन करें सारा काम इसी तरह चल रहा है, जो हालात है अल्लाह हमें माफ़ करे, ठीक है ना। तो अब आप कहेंगे कि यार धोखे वाली चीज़ वो सोशल मीडिया पे भी तो सेल कर सकता है, वो मंडी क्यों जा रहा है? तो सर सोशल मीडिया में जो भी कोई अच्छा शौकीन होगा, जिसकी कोई जो है ना वो अच्छी रेपुटेशन होगी, वो नहीं सेल करेगा, क्योंकि वो अगले बंदे को बता के देगा कि ये अंडे भी देती है, ये इस तरह है, ये इस तरह है, मुर्गा है तो उसकी भी वो सारा कुछ क्वालिटियाँ बता के देगा। मंडी में तो वो जाएगा ना, वो मतलब जो है ना उसकी पहचान होगी, वो जाएगा बस चीज़ देगा, ठीक है ना। आगे लेने वाला पता नहीं लाहौर से आए, इस्लामाबाद से आए, मियाँ वाली से आए, किधर से आए, वो चीज़ दे के मौके पे पैसे ले के दो गोल हो जाएगा, ठीक है ना। सोशल मीडिया पे तो चलो अगर कोई आपका अच्छा उस्ताद है, अच्छा कोई बंदा आप देखेंगे कि यार कोई पुराना बंदा अच्छा काम कर रहा है, उससे आप चीज़ लेंगे तो तकरीबन वो
میرا ذہن یا میرا دل نہیں مانتا کہ وہ دھوکہ دہی سے کام لے گا جی. جو اچھا بندہ ہوگا جو پراپر ایک ورک کر رہا ہوگا تو وہ کبھی بھی اپنا نام اپنا معیار خراب نہیں کرے گا. ٹھیک ہے نا. تو اگلا جو ہمارا پوائنٹ ہے نا کہ دور دراز سے جو آنے والے شوقین ہیں دوست ہیں ان کو کتنا فائدہ ہے کتنا نقصان ہے جی. تو سر جو بندہ لاہور سے آ رہا ہے ملتان سے آ رہا ہے اسلام آباد سے آ رہا ہے ضلع میاں والی کی منڈی کی میں بات کروں کیونکہ میں ضلع میاں والی بیٹھا ہوں تو میں یہاں کی بات کروں. دور دراز سے وہ میاں والی مرغا لینے آ رہا ہے. ٹھیک ہے. تو سر ضروری نہیں ہے کہ پہلی منڈی سے اس کو اچھی چیز مل جائے. ہو سکتا ہے اس کو دوسری منڈی پہ آنا پڑے. پہلی منڈی پہ اس نے 15-20 ہزار خرچہ کیا گاڑی کی روٹی کا خرچہ کیا 2-4 دوست آئے پھرے ان کو تو اچھا پرندہ نہیں ملا واپس چلے گئے. دوسری منڈی پہ آئے تیسری منڈی پہ آئے میں بھی ان کو 8ویں منڈی پہ اچھی چیز ملے 10ویں منڈی پہ اچھی چیز ملے. پھر جب وہ حساب لگائے گا تو وہ 2-2.5 لاکھ 3 لاکھ خرچ کر کے بیٹھا ہوگا. میرے حساب سے تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے. دوسرا میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ اچھی چیز ضروری نہیں اس کو ملے. تو سر منڈی پہ اگر 100 پرندہ آتا ہے نا 5-7 پرندے اچھے آتے ہیں جی. یہ بھی حقیقت ہے. اچھے سے مراد اچھے بلڈ والے نسلی چیز. ٹھیک ہے. چینے گدرے بسے شجرے یہ تو عام جو ہے نا زیادہ کراسز والے یہ تو مرغے ادھر آپ کو مل جائیں گے. لیکن اولڈ بلڈ لائن کے ٹھیک ہے نا پیور میاں والی اولڈ بلڈ لائن کے ٹھیک ہے لسانی مرغے سون تول پیلے مرغے رامپوری مرغے یہ جو بریڈیں ہیں نا یہ جو نسلیں نایاب نسلیں یہ منڈی پہ آپ کو دیکھنے کے لیے بھی نہیں ملیں گی جی. اور اگر ملیں گی تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کوئی فالٹ والی چیز یا ڈیفالٹڈ ہوگی. جو بندہ سوشل میڈیا پہ سیل نہیں کرنا چاہ رہا ہوگا تو جا کے چپ کر کے منڈی پہ دے کے آ جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو منڈی پہ تو وہ دے سکتا ہے نا. سوشل میڈیا پہ دے گا تو پھر 100 مسائل ہیں. اگلا بندہ پھر 100 باتیں اس کو وہ پھر سوشل میڈیا پہ تو مسائل زیادہ ہوتے ہیں نا. سمجھ رہے ہیں نا بات کو. تو منڈی پہ چپ کر کے دے کے آ جائے گا اور منڈی پہ اس کی بک بھی مہنگی جائے گی کیونکہ پھر وہ چیز اگر اچھی ہوگی تو مہنگی بک جائے گی لیکن وہ ڈیفالٹڈ ضرور ہوگی. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ 100 پرندہ آئے گا سر تو 5-7 چیزیں اچھی آئیں گی اور ان میں سے بھی وہی میں نے آپ کو بتایا کہ ڈیفالٹڈ بھی ہو سکتی ہیں. اچھی تو بظاہر وہ نسل میں یا خون میں اچھی ہو سکتی ہے نا. اب ان کے اندر بیماری ہے وہ آپ کس طرح آپ کو پتہ چلے گا. ایک مرغی ہے وہ انڈے نہیں دیتی آپ کو کس طرح پتہ چلے گا. مرغا ہے اس کو میں کوئی فالج کا اٹیک ہے کوئی مسئلہ ہے کوئی مسئلہ کرتا ہے آپ کو کس طرح پتہ چلے گا. آپ تو لے آئیں گے یا اس کی نظر کا کوئی ایشو ہے نظر کم ہے آپ کو کس طرح پتہ چلے گا. منڈی میں دھوکہ فراڈ یہ ہو جائے گا. اچھا دوسرا ایک دور دراز سے ہم بات کریں کہ ایک بندہ آیا منڈی پہ وہ چیز لینے آگے یار آج 50-60 بندہ جو ہے نا منڈی پہ کھڑا ہے جی. بیوپاری کھڑے ہیں منڈی پہ 50 سے 60 بندہ 70 بندہ شوقین تو علیحدہ ہیں. تو وہ 5-7 چیزیں اگر 100 میں سے اچھی آئی ہیں 200 پرندے میں سے 10 چیزیں اچھی آ گئی 300 پرندہ آیا تو 15 چیزیں اچھی آ گئی. اب بتاؤ 60-70 بندے انتظار میں کھڑے پتہ نہیں وہ کس کے نصیب میں جانی ہے. ٹھیک ہے. اور منڈی کو جو رستہ جا رہا ہوتا ہے 1-2 کلومیٹر پہلے سے بیوپاری کھڑے ہوتے ہیں شروع ہو جاتے ہیں اور رستے میں ہی چیزیں لے لیتے ہیں لوگوں سے. ٹھیک ہے نا. تو مطلب جو آپ لاہور سے آ رہے ہیں ملتان سے آ رہا ہے کراچی سے آ رہا ہے اسلام آباد سے آ رہا ہے پتہ نہیں اس کے ہاتھ اچھی چیز چڑھنی ہے نہیں چڑھنی. وہ 1 منڈی آئے 2 آئے 4 آئے 5 آئے ہو سکتا ہے 10ویں منڈی پہ اس کو اچھی چیز ملے. تو جب وہ خرچہ لگائے گا وہ 3-4 لاکھ خرچہ کرے گا آنے جانے کا جی. گاڑی میں پیٹرول بھی ڈالے گا یا کرایہ لگائے گا یا ادھر آ کے روٹی کھائے گا اسٹے کرے گا یا واپس جائے گا. تو مطلب اس کا ایک ٹور کا 10-15-20 ہزار روپے خرچہ ہو جائے گا. ایسے وہ اگر 5-7 ٹور لگائے گا اچھی چیز کے چکر میں تو اس کو تو کباڑا ہو گیا نا سر. تو اس کا تو فائدہ نہ ہوا. تو بہتر ہے وہ گھر بیٹھ کے کوئی سوشل میڈیا سے اچھی چیز دیکھے اور منگوا لے کسی اچھے استاد سے کسی اچھے شوقین سے جس پہ اس کا کوئی اعتماد ٹھہرتا ہو اس کا کوئی ذہن مطمئن ہو. تو وہ اچھی چیز جو ہے نا وہ میرے خیال میں اس کو اگر میں کہتا ہوں 50 ہزار کی بھی پڑ جائے گی نا تو وہ 10 چکر تو اس کو 2.5 لاکھ کے پڑ جائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک تو میں نے آپ کو کلیئر کر دیا ہے کہ دور دراز سے آنے والوں کو کتنا فائدہ اور کتنا نقصان ہے. یہ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ میری بات ٹھیک ہے یا غلط ہے. اب ہم اگلے جو ہے نا سوال کی طرف چلتے ہیں کہ کیا منڈی میں آنے والے سارے اصیل اچھے ہوتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو تھوڑا سا پیچھے بتا بھی دیا ہے سر کہ 100 پرندہ آئے گا تو 2-4-5-7 دانے جو ہے نا وہ بلڈ والے اور نسل والے آتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن ان میں بھی پھر میں نے آپ کو بتایا کہ زیادہ تر جو ہے نا وہ جو سوشل میڈیا پہ نہیں سیل کرنا چاہتے چلو یار ہماری چیز ڈیفالٹ والی ہے فالٹڈ ہے تو ہم اس کو چپ کر کے منڈی پہ دے کے تو تتر ہو جائیں. تو یہ کام بھی ہوگا. تو باقی میں نے آپ کو ریشو بتا دیا کہ اگر 100 پرندہ آئے تو بھائی 5-7 پرندے جو ہے نا وہ اچھے آئیں گے. آگے پھر 60-70 بندہ انتظار میں بھی کھڑا ہوگا. ضروری نہیں ہے وہ آپ کے نصیب میں ہو وہ جس کو آگے چڑھ گئے. اور ریٹ بھی اسی وجہ سے ہائی ہیں. تو منڈی والے اصیلوں کو لے کے جو آپ لوگ مطلب جو ہے نا بحث و مباحثہ کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی منڈی پہ بڑے سستے ہیں جی منڈی پہ بڑے مناسب ہیں. تو اب آپ کو میرے خیال میں بات کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ منڈی کے اصیل کس طرح کے ہوتے ہیں اور کیا پرائسز ہوتی ہیں اور کیا مسائل ہوتے ہیں.
ٹھیک ہے، نمبر 1 پہ میں نے آپ کو بتا دیا، جس بندے کو سمجھ آئے وہ منڈی جائے، وزٹ کرے، اس کو کرنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پہ پرائس کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ 4,000 کی چیز بھی ملے گی، 40,000 کی بھی ملے گی، ٹھیک ہے، وہ پھر اس کی کوالٹی پہ۔ تیسرا میں نے آپ کو بتا دیا دور دراز سے آنے والوں کو کتنا فائدہ ہے، کتنا نقصان ہے، 10 چکر لگائیں گے کتنا خرچہ ہو جائے گا اور پتہ نہیں چیز کیسی ملتی ہے نہیں ملتی، نہیں پتہ۔ تیسرا میں نے آپ کو بتا دیا کہ منڈی میں جو اصیل آتے ہیں ان کی ریشو 100 میں سے 5-7 مرغے آئیں گے، ٹھیک ہے، اور لوگ آگے ویٹ میں بہت زیادہ کھڑے ہوں گے، پتہ نہیں کس کے نصیب میں کیا چیز جاتی ہے، اور جو چیز جائے گی وہ اس میں پتہ نہیں دھوکہ فراڈ کس حد تک ہوگا۔ جی، منڈی میں یہ کام بھی ہے۔ اور 5واں میں نے آپ کو یہ بھی کلیئر کر دیا کہ منڈی میں آنے والے جو اصیل ہیں کیا وہ سارے پیور میاں والی میں ہیں، ٹھیک ہے نا، یا وہ میاں والی کراسز میں ہیں، ان میں اور بہت سے مرغوں کے کراسز ہیں، دوسری نسلوں کے کراسز ہیں، ٹھیک ہے نا۔ آپ تو یہی ذہن بنا کے آ رہے ہیں منڈی پہ کہ یار ہمیں پیور میاں والی کا ایک مرغہ مل جائے گا، لیکن نہیں سر، ضروری نہیں ہے۔ منڈی پہ سارے مرغے پیور میاں والی ہیں، زیادہ مرغے کراسز والے ہیں جن میں دوسرے کراسز ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ پیور میاں والی، پیور بلڈ لائن کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ میاں والی کا جو بلڈ، جو نسلیں مشہور ہوئی تھی وہ پیر شالم شاہ صاحب والی بریڈ ہے، اور جو میانوں والے پیلے تھے، ٹھیک ہے نا، جو میاں والی کا حسن، میاں والی کی شان، میاں والی کی پہچان بنے، وہ اصل یہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب تو اتنی زیادہ کنٹروورسی ہے، اتنی زیادہ کنفیوژن ہے، نئے لوگوں نے بہت زیادہ کنفیوژن کریٹ کر دی ہے، ٹھیک ہے نا، الجھا کے رکھ دیا ہے نئے شوقینوں کو ویوز کی خاطر، ایسی ایسی باتیں کر دیتے ہیں ویوز کی خاطر، مشہوری کی خاطر، وہ پھر جو نئے شوقین ہوتے ہیں بیچارے وہ پریشان ہو جاتے ہیں، ان کے گلے کا پھندا بن جاتی ہیں وہ باتیں، وہ کنفیوز ہوتے ہیں کہ ہم کس کو سنیں کس کو نہ سنیں۔ تو اچھے استادوں کو سنا کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا آپ مجھے سنیں، ہم تو ماڑے سے استاد ہیں، ٹھیک ہے نا، ماڑے سے بندے ہیں، علم کل رب کی ذات ہے، ٹھیک ہے، کوشش کرتے ہیں آپ دوستوں تک اچھی چیز، اچھی معلومات، اچھی بات لے کے آئیں، ٹھیک ہے، جس میں آپ کی کنفیوژن، پریشانی کم ہو، آپ کو شوق سیکھنے کو زیادہ ملے، فائدہ آپ کا زیادہ ہو۔ اصیل لورز، یہ تھا جی منڈی والے اصیلوں کا کٹھا چٹھا جو ہم نے آپ کے سامنے کھول کے رکھ دیا۔ یار آج کا جو دور ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹھیک ہے، فیس بک ہر بندہ چلا رہا ہے، ٹک ٹاک ہر بندے کے پاس ہے، ٹھیک ہے، سوشل پلیٹ فارم جتنے بھی دوسرے ہیں، تو اس دور میں اچھی چیز کون منڈی لے کے جائے گا؟ یار یہ پہلے آج سے 8-10 سال پہلے آپ کو منڈیوں سے چیزیں اچھی مل سکتی تھی، جی، آج سے 5-7-8-10 سال پہلے منڈیوں پہ اچھی چیزیں بالکل ملتی تھی۔ اب تو یہ سوشل میڈیا جب سے عام ہوا ہے، ہر بندہ گھر بیٹھ کے چیز جو ہے نا وہ اسلام آباد دے رہے، ملتان دے رہے، لاہور دے رہے، جدھر اس کا دل آتا ہے، ملک سے باہر دے رہے، وہ اچھی چیز اٹھا کے کدھر منڈی میں جائے گا اور اس کو وہ اس کی قیمت بھی شاید ملے نہ ملے۔ ہاں تو جب وہ چیز ڈیفالٹڈ ہوگی تو یا اس میں کوئی مسئلہ ہوگا تو پھر وہ چیز ادھر جا کے سیل پرچیز کر دے گا کہ چلو یار ادھر میری ریپوٹیشن خراب نہ ہو سوشل میڈیا پہ، تو ادھر تو میں کسی کو بھی دے کے آ جاؤں گا۔ یہ منڈیوں میں یہ مسائل ہیں۔ باقی یار اگر آپ کو ہماری بات اچھی لگتی ہے تو حوصلہ افزائی لازمی کیا کریں، کامنٹس کیا کریں اچھا سا، اور حوصلہ افزائی جو ہے نا وہ لازمی کیا کریں۔ میں نے کبھی یار کسی کو نہیں بولا کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے، جس نے سیکھنا ہوگا، جس نے چیز کو سمجھنا ہوگا وہ کر دے گا، جس نے کن ٹوٹا رہنا ہوگا وہ نہیں کرے گا۔ تو ہماری حوصلہ افزائی کیا کریں تاکہ ہم مزید جو ہے نا آپ کے لیے اچھی ویڈیوز بناتے رہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہی ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنے ہوسٹ عامر خان نیازی کو دیں اجازت، اوکے جی، اللہ حافظ۔